अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंगी। व्यूअर्स, मैंने पिछला व्लॉग किया था, उसमें आपको बताया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत की जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है उसके हवाले से इलेक्शन कमीशन ने अदम इत्मीनान का इज़हार किया है। बल्कि मैं अभी कुछ चीज़ें स्पेसिफ़िकली मैंने निकाली हैं, कुछ चीज़ें, कुछ अहम इम्पॉर्टेंट सवालात, बहुत बड़े इंकशाफात हैं इन सवालात के अंदर कि हुआ क्या। इलेक्शन कमीशन को जो ब्रीफिंग देने गए थे हुकूमती ओहदेदार, वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी शिबली फराज और उनकी टीम डेमो देने गए थे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे, तो इलेक्शन कमीशन ने मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है हुकूमत की इस इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को। बिल्कुल नामुकम्मल तो क्या, इनिशल यानी 2% ये कंप्लीट हुआ है काम। 98%, 98%, ये बड़ा इंकशाफ है। 98% काम हुआ ही नहीं है और उठा के डेमो देने आए हैं। इलेक्शन कमीशन ने जो क्लास ली है हुकूमत की और क्या कहा है इलेक्शन कमीशन ने, स्पेसिफ़िकली सवालात क्या किए हैं और उन्होंने जवाबात क्या दिए हैं हुकूमत ने, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बहुत इम्पॉर्टेंट है, बहुत बड़े इंकशाफात हैं इसमें। हुकूमत जो क्लेम कर रही, दावा कर रही है कि जी इलेक्शन कमीशन ने इत्तफ़ाक़ किया है हमारे साथ और मुतमईन कर दिया है इलेक्शन कमीशन को, तो ये सब झूठ है। काला झूठ जो कहा जाता है ना, सफ़ेद झूठ कहें, काला झूठ कहें, ये बिल्कुल सफ़ेद झूठ भी हुकूमत बोली है कि इलेक्शन कमीशन ने लेकिन इलेक्शन कमीशन ने, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने उनकी लाज रखी है। उनको फिर भी मुस्तरद हो जाने के बाद भी कोई इलेक्शन कमीशन को इत्मीनान नहीं करा सके, मुतमईन नहीं कर सके, सवालात के जवाबात नहीं दे सके। उसके बावजूद चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने एक भरम रखा हुकूमत का कि जी चलें जी, हम एक कंसल्टेंट हायर करते हैं जो इसका जायज़ा लेगा और हम एक टेक्निकल टीम भी बना रहे हैं जो इसका पोस्टमार्टम वगैरह करेगी। तो ये हुकूमत की लाज उन्होंने रखी है, लेकिन सवालात जो हैं वो बड़े मज़ेदार हैं। वो आपको अंदाज़ा हो जाएगा उसमें से कि हुकूमत की इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन कितनी क्रेडिबल हो सकती है या कितनी हुकूमत ने बड़ी मेहनत की है, बड़ा तीर मारा है। पहला सवाल, इलेक्शन कमीशन ने उनको ये कहा कि जी आप लोगों को, हुकूमत को, जो इलेक्शन कमीशन ने गाइडलाइंस दिए थे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से, ये उसके मुताबिक तो आप लोगों ने बनाई नहीं है। वो कैसे जी? वो ऐसे कि आर्टिकल 226 आइन का आर्टिकल 226 जो है वो ये कहता है कि सीक्रेसी ऑफ बैलेट जो है वो ज़रूरी होगी, उसको यकीनी बनाया जाएगा, यानी वोट खुफिया रखा जाएगा जिसमें किसी को नहीं पता चले, देने वाले के अलावा, कि वोट किसको इसने दिया। इस मशीन में हुकूमत ने जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बनाई है उसमें सीक्रेसी ऑफ बैलेट नहीं है, यानी आर्टिकल 226 की खिलाफ वर्जी है। ये मशीन जो बनाई गई है खिलाफ वर्जी करते हुए बनाई गई है। वो इस तरह खुफिया कैसे हो सकता है और इन्होंने किस तरह किया है? इन्होंने क्या किया है कि मशीन अलग जिसमें वोट कास्ट होगा और उधर से पर्ची निकलेगी, वो वोटर वो पर्ची, जिस तरह एटीएम से पर्ची निकलती है, वो वोटर वो पर्ची उठाएगा, निकालेगा, अपने हाथ में रखेगा और जाके बैलेट बॉक्स में डालेगा। तो इसमें इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है कि भाई ये तो वोटर के हाथ में अगर आ गई तो फिर तो वो सेल्फी खींचेगा, फ़ोटो बनाएगा, किसी को दिखा भी सकता है, वोट बाहर भी ले जा सकता है, उसकी जगह पे खाली पर्ची या इस तरह कुछ उसमें मतलब फ्रॉड हो सकता है, लेकिन फ़ोटो और सेल्फी तो कम से कम बना सकता है उसका वोट का, उस स्लिप का, और फिर वो बाहर जाके अपने उम्मीदवार को दिखाएगा, फ़ोटो दिखाएगा, ये देख लें जी मैंने आपको वोट दिया, वो फिर पैसे लेगा। बहुत कुछ हो सकता है इसमें, शफाफियत नहीं हो सकती। तो स्लिप वोटर के हाथ में नहीं आनी चाहिए, इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है। वो ये कहा है कि भाई डब्बा जो है, जो बैलेट बॉक्स है, वो इस मशीन के साथ अटैच होना चाहिए ताकि वोटर वोट कास्ट करे, वो 2-3-4 सेकंड के लिए स्क्रीन पे स्लिप दिखाई दे, नज़र आनी चाहिए।
वोटर को और तसल्ली करे वो कि जिसको मैंने वोट दिया है, जिस उम्मीदवार को, उसी को ही वोट कास्ट हुआ है। उसके बाद 2-3 सेकंड 4 सेकंड के बाद ये बड़े होते हैं देखने के लिए, तसल्ली करने के लिए। तो उसके बाद वही स्लिप फिर जो अटैच बैलेट बॉक्स होता है होगा मशीन के साथ, उसमें चली जाए। स्लिप जो है वो वोटर के हाथ में नहीं आनी चाहिए। लेकिन इन्होंने क्या किया है, इन्होंने डब्बा अलग रखा है ताकि वो वोटर स्लिप अपने हाथ में, इन्होंने कहा जी ये तो वोटर कह रहा है कि जी जब तक हम वोट को हाथ न लगाएं तब तक हमें लगता है कि जैसा कि वोट ही नहीं दिया हमने। अब यार मजाक है, बड़ा भोंडा मजाक है ये तो, कि वोटर वोट को हाथ नहीं लगाएगा तो उसको मज़ा नहीं आएगा। अब मज़ा लेने का मामला है। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा कि भाई ये सीक्रेसी इसमें नहीं है, तो ये बिल्कुल आइन की आर्टिकल 226 की बिल्कुल सरीहन खिलाफ वर्जी है, वायोलेशन है, और इलेक्शन कमीशन ने जो गाइडलाइंस दी थी उसकी भी खिलाफ वर्जी है। हम इसको कम अज़ कम रिजेक्ट करते हैं। ये इलेक्शन कमीशन ने उनको, हुकूमती टीम को ये कहा है। अच्छा, इसके अलावा इन्होंने कहा कि जी इलेक्शन कमीशन ने पूछा कि क्या ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है ये कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के, दोनों असम्बलियों के, यानी कौमी और सूबाई दोनों हलकों के इंतखाबात के लिए है। तो उन्होंने कहा नहीं जी, हमने तो सिर्फ़ कौमी असम्बली के इंतखाबात के लिए बनाई है। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा कि चलें, तो ये ये कौमी असम्बली के इंतखाब के लिए अब इतना ही ख़र्चा दूसरी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे करेंगे और सूबाई हलकों के लिए वो दूसरी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बनाएंगे। जब यही आपने 2%, इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि ये 2% काम करके आए हो, 98% जो है काम रहता है। अब 2% में भी एक मशीन का अभी तक इतना ख़र्चा करके एक मशीन लाए हैं इतने अरसे के बाद। अभी आता हूँ, डेट भी बताता हूँ जो हुकूमत ने डेट देती रही है हुकूमत इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की, बिल्कुल BRT की तरह। जिस तरह BRT की 10 दफ़ा तारीख़ देते रहे हैं BRT मंसूबा मुकम्मल होने की, इसी तरह इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की भी बार बार तारीख़ें देते रहे हैं। कौन कौन सी तारीख़ें दी हैं वो भी आगे चलकर बताता हूँ। लेकिन इन्होंने कहा कि जी ये सिर्फ़ कौमी असम्बली के हलकों के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, सूबाई हलकों के लिए हम अलग बनाएंगे। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा नहीं जी, एक ही मशीन बनेगी, सूबाई हलकों के लिए भी वही होगी और कौमी असम्बली के हलकों के लिए भी वही होगी। तो ये भी इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिया इनका ऑप्शन। और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने सवाल किया कि फ़र्ज़ करें अगर पूरा बूथ जो है वही कैप्चर हो जाए तो फिर मशीन क्या करेगी। यानी प्रिजाइडिंग ऑफिसर, पोलिंग ऑफिसर, ये एजेंट वगैरह ये आपस में मिल जाएं और अंदर ठप्पे शप्पे लगाएं, जो भी जिस तरह होता है, बटन दबाते जाएं, जो बटन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का है। इसमें मैंने पता किया कि ID कार्ड वगैरह का मामला नहीं है, थंब का होगा या को जो भी, उसमें अभी क्लियर नहीं है। लेकिन क्योंकि हुकूमत ख़ुद भी कंफ्यूज है तो ये उसमें बटन दबाया जा सकता है, कोई भी दबा सकता है, यानी ठप्पों की तरह, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ठप्पे लगाए जा सकते हैं। तो अगर वो ठप्पे शप्पे लगा दें, पूरा बूथ ही कैप्चर हो जाए तो फिर मशीन क्या करेगी। तो इन्होंने कहा मशीन तो कुछ नहीं करेगी। तो फिर एक दूसरे को देखने लगे, फिर मुस्कुराने लगे, फिर रियलाइज़ भी कर रहे थे कि यार सवालात तो बड़े ऑथेंटिक किए जा रहे हैं। तो इनके पास कोई जवाब नहीं था। इसके अलावा जो बटन थे उनमें इलेक्शन कमीशन ने कहा कि अगर ये बटन भी इन्होंने रबड़ के बनाए हैं और उनमें अगर समद बांड डाला जाए तो वो स्टक हो जाते हैं, जाम हो जाएंगे, तो वो काम नहीं करेंगे। तो फिर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये क्या बना के आए हो, रबड़ के बटन बनाए हैं इतना खर्चा करके और इतना टाइम लगा के, तो इसमें तो कोई भी समद बांड डाल दे तो ये तो एल्फी बेल्फी डाल दे तो ये तो स्टक हो जाएगा, ये तो समद बांड से ही जो है जाम हो जाएगा, तो फिर क्या करोगे। तो इनके पास कोई जवाब नहीं था। इलेक्शन कमीशन ने इनको बताया कि हमारे पास 150 से ज़्यादा मशीनें पड़ी हैं और वो ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी वाली हैं, हम उन पे भी इतना रिलाय नहीं कर रहे जितना आप कह रहे थे कि शफाफियत होगी इसमें।
تو ان سے تو ہماری زیادہ ایڈوانس ہیں بھائی. تو آپ لوگوں نے کیا بنایا ہے یہ؟ اچھا، ہیک کرنے کے حوالے سے جب بات ہو رہی تھی کہ یہ ہیک ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، تو حکومت نے کہا نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ انٹرنیٹ کے ذریعے الیکٹرانک ووٹنگ مشین آپریٹ نہیں ہوگی، بغیر انٹرنیٹ کے ہوگی. جس پر الیکشن کمیشن نے کہا کہ دیکھیں، ایک تو ہوتا ہے ہیک کرنا، وہ تو چلیں انٹرنیٹ کے ذریعے ہوگی، جب سسٹم کے ساتھ وہ اٹیچ ہوگی، لنک ہوگی، کنیکٹڈ ہوگی، تو اس کے بعد کوئی آن لائن ہوگا تو وہ ہیکر جو ہے ہیک کر سکتا ہے. لیکن ٹیمپرنگ اور ہیکنگ میں فرق ہے. حکومت کو الیکشن کمیشن نے کہا کہ ٹیمپرنگ ہو سکتی ہے. اس میں ٹیمپرنگ اس طرح ہے کہ اس میں ٹیمپرنگ کا خطرہ ہے. اگر کوئی فرض کریں بال ٹیمپر کیا جاتا ہے، یا کوئی اسکرو اٹھا کے کوئی نٹ بولٹ کھول دے، یہ ٹیمپرنگ ہوتی ہے نا. تو یہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے مشین کے ساتھ، تو پھر اس کا کیا کریں گے؟ تو اس کا بھی کوئی جواب نہیں تھا حکومت کے پاس. یعنی ہیک تو نہیں ہو سکتی، لیکن ٹیمپر ہو سکتی ہے، ٹیمپرنگ ہو سکتی ہے. الیکشن کمیشن نے ان کو بتایا کہ بھائی یورپ کے بہت سارے ممالک 15-20 سال تک الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ رہے ہیں. ان میں انہوں نے آئرلینڈ کی مثال دی، جرمنی کی مثال دی، ہالینڈ کی مثال دی، فن لینڈ کی مثال دی، کہ اور بھی 1-2 ممالک کی مثالیں دیں کہ یہ ممالک 15-20 سال تک الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا تجربہ کرنے کے بعد پھر واپس آ گئے ہیں بیلٹ پیپر پر. تو یہ تجربہ ناکام ہو گیا ہے. جرمنی کی سپریم کورٹ نے اس کو غیر قانونی، غیر آئینی قرار دے کر مسترد کر دیا. اب وہ پھر واپس بیلٹ پیپر پر آ گئے ہیں. تو اسی طرح جو آئرلینڈ ہے، اس میں جرمنی کی سپریم کورٹ نے کہا کہ بھائی اس میں ٹرانسپیرنسی نہیں ہے، اسی لیے وہ واپس آ گئے بیلٹ پیپر پہ. آئرلینڈ نے 53 بلین یورو خرچ کر کے جو ہے مشینیں خریدی تھیں، لیکن ہیکر نے منٹ نہیں لگایا، دیر ہی نہیں لگائی کہ وہ مشین ہیک کر دی. تو اس کے بعد آئرلینڈ نے بھی اس کو مسترد کر دیا. اچھا، انہوں نے تاریخیں جو دی تھیں وہ مزیدار ہے. بالکل بی آر ٹی کی طرح، بی آر ٹی منصوبے کی تکمیل کی طرح انہوں نے اتنی تاریخیں دی الیکشن کمیشن کو. 31 مئی کا الیکشن کمیشن کو کہا گیا کہ ہم تیار کر کے لائیں گے، نہیں لائے. پھر 30 جون کی تاریخ دے دی، دوسری تاریخ یہ 30 جون کی دے دی، 30 جون تک بھی نہیں لائے. پھر 15 جولائی کی تاریخ دے دی، تیسری 15 جولائی کو بھی نہیں لائے. پھر چوتھی تاریخ دی 31 جولائی کی، 31 جولائی کو بھی نہیں لائے. پھر اب 17 جولائی کو گزشتہ روز جو ہے پانچ دفعہ تاریخیں دی ہیں الیکشن کمیشن کو کہ ہم مشین تیار کر کے لائیں گے. تو 17 اگست کو گزشتہ روز جب وہ لائے تو وہ بھی 2% الیکشن کمیشن کے حکام کے مطابق جو انہوں نے کنورسیشن کی ہے حکومت کے ساتھ، حکومت کو بتایا ہے کہ بھائی اس کا تو 2% کام مکمل ہوا ہے، ابھی تو 98% کام رہتا ہے. تو یہ حکومت نے جگاڑ، جس طرح جگاڑ ہوتا ہے نا، جگاڑ کر کے حکومت بہرحال یہ لائی تھی. تو ایک تو قابلیت حکومت کی اس میں سے بھی اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ 8 مئی 2021 کو صدارتی آرڈیننس جاری ہوا تھا کہ پولنگ اسٹیشنز کے اندر بھی جو ہے سیکشن 103 کے تحت ای ووٹر مشین جو ہے، الیکٹرانک ووٹر مشین جو ہے EVM، وہ استعمال ہوگی. اور سیکشن 94 کے تحت جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے، ان کی ووٹنگ کے لیے جو ہے انٹرنیٹ ووٹنگ استعمال ہوگی. اب انہوں نے انٹرنیٹ ووٹنگ اور EVM جو ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین، ان کا کوئی سولوشن ابھی تک نہیں دیا. یہ EVM جو بنا کے لائے ہیں وہ بھی 2%، جس طرح میں نے بتایا، جو سوالات الیکشن کمیشن نے کیے ہیں تو انہوں نے الیکشن کمیشن کو مطمئن نہیں کر سکے. اور جو انٹرنیٹ ووٹنگ ہے، یعنی جو اوورسیز پاکستانیز جس کے ذریعے ووٹ کاسٹ کریں گے، اس کا بھی سولوشن انہوں نے نہیں دیا ابھی تک. اور نہ ہی ٹیکنیکل فنکشنل ڈیزائن، یہ الیکشن کمیشن نے ان کو بتایا کہ بھائی ٹیکنیکل فنکشنل ڈیزائن، مینوفیکچرنگ، ٹیسٹنگ کے جو اسپیسیفیکیشن ہے، جو ان کا گائیڈ لائن ہے یا ڈاکیومنٹس ہیں، وہ بھی نہیں دیے. مطلب یہ ہے کہ وہ جمع نہیں کرائے. یہ ہوتا ہے نا، کوئی مشین ہوتی ہے، کوئی موبائل ہوتا ہے،
اس مشین کے ساتھ یا موبائل کے ساتھ ایک کتابچہ ملتا ہے، ایک گائیڈ لائن ہوتی ہے اس میں کہ یہ بھائی اس مشین کو اس طرح آپریٹ کرنا ہے۔ موبائل ہوگا تو موبائل کے ساتھ آپ کو چھوٹا کتابچہ ڈبے میں ملتا ہے موبائل کے باکس میں، اور اس میں ساری گائیڈ لائن لکھی ہوتی ہیں۔ اس طرح کوئی بھی مشین بنائی جاتی ہے تو اس کی گائیڈ لائن ہوتی ہے نا، کتابچہ ہوتا ہے، دستاویز ہوتی ہے، وہ بھی انہوں نے الیکشن کمیشن کے پاس جمع نہیں کرائی، وہ بھی ان کے پاس ہے ہی نہیں، تکے پہ اور اندازے پہ یہ مشین جو ہیں یہ بنا کے آئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ بہرحال الیکشن کمیشن نے اچھا اس میں جلدی تھی، فواد جو ان کو شبلی فراز صاحب کو بہت زیادہ جلدی تھی کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین، وہ وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی بنے ہیں تو ان کا خیال تھا کہ میں جا کے ڈیمو دے دوں، کریڈٹ مجھے ملے۔ فواد چودھری بار بار اعلانات کر رہے ہیں کہ جی 15 دن کے اندر جو ہے ہم الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہیں وہ لائیں گے۔ اب اس طرح کی ووٹنگ مشین جو ابھی الیکشن کمیشن کے ایکسپرٹس کے مطابق ابھی 2% ہی مکمل نہیں ہوئی، تو یہ 15 دن میں 98%، یہ مئی سے لے کے مطلب 3-4 مہینوں میں لگے ہوئے تھے نا، اور کتنے عرصے سے لگے ہوئے تھے، تو ابھی تک 2% بھی کام مکمل نہیں کیا، 98% ابھی باقی ہے۔ تو یہ 15 دن میں 98% کام کر کے کیسے لائیں گے؟ تو یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں، عوام کو گمراہ کر رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن میں ڈیمو ان کا ناکام ہو گیا ہے، الیکشن کمیشن نے مسترد کر دیا ہے ان کی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو، اور باہر آ کے شبلی فراز نے عوام کے ساتھ جھوٹ بولا ہے، غلط بیانی کی ہے کہ الیکشن کمیشن نے اتفاق کیا ہے وغیرہ وغیرہ۔ کوئی اتفاق نہیں کیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے ان کی لاج اتنی رکھی ہے کہ ان کو کہا ہے جی چلیں جی، انہوں نے خود کہا الیکشن کمیشن کو کہ ہم جو ہے اس کو کمپلیٹ کر کے پھر مزید کام کر کے اس کو جو آپ لوگوں نے گائیڈ لائنز دی ہیں اس کے مطابق بنا کے پھر ہم لائیں گے، یہ خود ہی حکومت نے کہا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے پھر بھی ان کی لاج رکھی ہے کہ جی چلو جی ہم ایک ایکسٹرا آرڈنری جو کنسلٹنٹ ہے وہ ہم ہائر کریں گے جو اس کا جائزہ بھی لے گا، اور اس کے علاوہ ایک ہم ٹیکنیکل ٹیم کمیٹی جو ہے وہ بھی بنا رہے ہیں تاکہ اس کا پوسٹ مارٹم ہو، اس کو دیکھیں، وہ جائزہ لیں اور الیکشن کمیشن کو رپورٹ دے۔ تو یہ حکومت کا جو ڈیمو تھا الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا، وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مکمل طور پر ناکام ہو گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے حکومتی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔